मज़हर अब्बास साहब, अभी आपने बात की कि मरियम नवाज जो है जी गवर्नमेंट में आना चाहिए, तो हमें जी प्लीज जी अभी मरियम नवाज की आपने बात की कि वो अवाम में बड़ी मकबूल हैं, और लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो शहबाज शरीफ हैं उनको एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर जो है वो जाना जाता है, और लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो लीडर की अवाम में मकबूलियत होती है वो बहुत मैटर करती है, ख़ास तौर पर वोट के लिए। और हमने ये देखा भी, जब नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ वाला मामला इनके कंपैरिजन में आए तो नवाज शरीफ हमेशा जो है वो एक मकबूल, अवाम में मकबूल लीडर रहे, जो कि अब मरियम नवाज हैं। तो आपके ख्याल में जो नून लीग में नवाज शरीफ की लेगेसी है उसका असल हकदार कौन है? देखिए, अब लार्जर कॉन्टेक्स्ट में अगर मैं बात करूं तो पाकिस्तान की सियासी जमातों को अब ये सोचना पड़ेगा कि सिर्फ फैमिली लेगेसी की वजह से सरवाइव नहीं किया जा सकता। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल इंडिया में कांग्रेस की है कि जब गांधी का डिक्लाइन आया और जाहिर है नेहरू के बाद इंदिरा का फिर एसेसिनेशन हुआ, फिर संजय गांधी जो है वो प्लेन क्रैश हुआ, उसके बाद राजीव वो पोजीशन नहीं हासिल कर सके। इस वक्त देखना यह है कि क्या वो कैपेसिटी है मरियम नवाज साहिबा की। अभी तो उनकी अपील का फैसला होना बाकी है। तो अगर नवाज शरीफ और मरियम नवाज की साहिबा की अपील अगर मुस्तरद हो जाती हैं तो फिर नवाज शरीफ को कहीं ना कहीं तो पॉलिटिक्स को ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। कोई ना कोई तो इस पार्टी को लीड करेगा, और यही नवाज शरीफ के लिए सबसे अहम फैसला नवाज शरीफ ही करेंगे। ये याद रखें कि मुस्लिम लीग नून का फैसला जो है वो नवाज शरीफ ही करेंगे। नवाज शरीफ साहब को सिर्फ ये सोचना है कि अगर शहबाज शरीफ पे को मैं ये पार्टी दूँ, हैंड ओवर करूँ, तो शहबाज शरीफ इस पार्टी को उस तरीके से ले जा सकते हैं, नहीं ले जा सकते। शहबाज शरीफ ये समझते हैं कि हमें हर सूरत में अगला इलेक्शन जीतना चाहिए, और उसके लिए हमें इस्टेब्लिशमेंट को ये जो है वो कन्विंस करना चाहिए कि, और कन्वे करना चाहिए कि आपका रोल एक न्यूट्रल एम्पायर की तरह होना चाहिए। वो ये चाहते हैं कि अगला इलेक्शन अगर न्यूट्रल होगा और इस्टेब्लिशमेंट उस तरीके से इन्वॉल्व नहीं होगी जो उनके बकौल 2018 में थी, तो उनको उम्मीद है कि मुस्लिम लीग नून जो है इलेक्शन जीत जाएगी। और जब इलेक्शन जीत जाएगी तो वो राहें खुल जाएंगी मियाँ साहब की वापसी की भी, मरियम नवाज साहिबा की वापसी की भी। तो उनका नुक्ता नज़र शहबाज शरीफ का ये है। अब नवाज शरीफ उस नुक्ता नज़र को किस हद तक मानते हैं उसके लिए हमें थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। सही। मज़हर अब्बास साहब, कुछ तबसरा निगारों का ये भी कहना है कि जो नवाज शरीफ है वो किसी पर एतमाद नहीं करते, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि क्या वाकई नवाज शरीफ जो है वो अगर किसी को ये ट्रांसफ़र नहीं करते तो क्या वाकई ये वजह है कि वो किसी पर एतमाद नहीं करते? नहीं, वो हमारी पॉलिटिक्स में एक जो है इनसिक्योरिटी रहती है लीडर्स को कि कोई कहीं मैं अगर इसको पार्टी हैंड ओवर करूं तो ये पार्टी बिल्कुल ही बैठ ना जाए। लेकिन मेरा ख्याल है वो अल्टीमेटली शहबाज शरीफ पे एतमाद करेंगे। तो शहबाज शरीफ के हवाले से उनकी वो ये है कि शहबाज शरीफ शायद उतने स्ट्रॉन्ग लीडर नहीं हैं और उस तरह की स्ट्रॉन्ग पोजीशन नहीं ले सकते जो उनके बकौल वो ले सकते हैं। जब चॉइस नहीं होगी उनके पास तो अल्टीमेटली पार्टी जो है वो शहबाज शरीफ को ही देंगे। वो शहबाज, या अगर बिल्कुल ही कोई लड़ाई शार्प हो जाती है मुस्लिम लीग नून में तो फिर शायद खाकान अब्बासी या एहसन इकबाल, इस तरह के लोग जो इस वक्त नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा के साथ ज़्यादा क्लोज हैं, ज़्यादा अटैच्ड हैं, मुमकिन है कि उनको दें। लेकिन ये बड़ा फैसला होगा नवाज शरीफ का अगर ऐसा फैसला करते हैं, लेकिन ये खारिज इम्कान नहीं है। लेकिन वो सिर्फ उस सूरत में होगा जब बिल्कुल स्प्लिट जो है वो वादे हो जाएगी, जो कि अभी तक नहीं है वादे। तो मज़हर साहब, अगर कंट्रोल, पार्टी का फुल कंट्रोल जो है वो शहबाज शरीफ को दे दिया जाता है और नवाज शरीफ ये देते हैं, तो नवाज शरीफ का बयानिया और जो इस बयानिए के हामी हैं वो नाराज़ नहीं होंगे? नहीं, तो नवाज शरीफ साहब जब उनको कन्विंस करेंगे, नवाज शरीफ साहब अपनी पोजीशन वादे करेंगे, तो मेरा ख्याल है लोग नवाज शरीफ को, जो उनके फॉलोअर्स हैं, उन्हें फॉलो करते हैं। वो ये नहीं देखते कि उस पॉलिसी में कितनी तब्दीली आई है, कितना स्टांस चेंज हुआ है, क्योंकि बुनियादी स्टांस नवाज शरीफ का वही रहेगा। और शायद पब्लिकली शहबाज शरीफ भी वही बात करें जो नवाज शरीफ के स्टांस है। माँ से बायस के वो उस तरह की ना तकरीर कर सकते हैं, ना शायद वो करेंगे एंटी एस्टेब्लिशमेंट। और वो उनकी भी कोशिश ये शहबाज शरीफ के नवाज शरीफ भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएं
تاکہ چیزیں بہتر ہو سکیں. وہ دوسرے انداز میں لے کے پارٹی کو تھوڑا شہباز شریف چلنا چاہتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ ہم اگر ٹکراؤ کی پالیسی اڈاپٹ کریں گے تو ٹکراؤ کے نتیجے میں صرف ہم زخمی ہوں گے, دوسرا زخمی نہیں ہوگا. صحیح. تو مظہر شہباز صاحب, یہ جو نواز شریف کا بیانیہ ہے ووٹ کو عزت دو کا, یہ کمزور نہیں پڑ جائے گا عوام کی نظر میں, اور جو جمہوریت پسند جو اس وقت ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں؟ یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے نا کہ شہباز شریف کون سی, شہباز شریف کوئی جو ہے وہ کون سی پالیسی لے کے آگے بڑھتی ہیں. شہباز شریف ایک مفاہمت ہی تو چاہ رہے ہیں تاکہ راہ ہموار ہو, تاکہ اسموتھ سیلنگ ہو, تاکہ اگلے الیکشن میں جو ہے وہ مداخلت نہ ہو. وہ بنیادی طور پہ یہ وہ لڑائی کی پالیٹکس کے خلاف ہیں. شہباز شریف کنفرنٹیشن کے خلاف ہیں. لیکن جہاں تک پوزیشن لینے کی ہے تو وہ پوزیشن تو لیں گے شہباز شریف, اور ظاہر ہے شہباز شریف کو تھوڑا سا آگے بڑھنا پڑے گا اور نواز شریف کو تھوڑا سا پیچھے ہٹنا پڑے گا. تو جس طرح سے ابھی عباسی صاحب بیان دے رہے ہیں, جیسے پی ڈی ایم والے معاملے پہ پیپلز پارٹی اگر اس میں آئے گی تو جو ہے وہ سیاست چھوڑ دیں گے, تو اس طرح کے بیانات سے ان کو پیچھے نہیں ہٹنا پڑے گا پھر, کیونکہ شہباز شریف یہ چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ پی ڈی ایم میں آ جائے. اس میں بھی اختلاف ہے دونوں گروپس میں. ابھی دیکھ لیتے ہیں, آج ملاقات ہے شہباز شریف کی مولانا فضل الرحمان کے بھی دوسرے لوگوں کے لیے, لیکن شہباز شریف سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو ایک بڑی سیاسی جماعت ہے اپوزیشن کی, اور پی ڈی ایم میں جو بھی جماعتیں ہیں ان میں پیپلز پارٹی غالباً مسلم لیگ نون کے بعد سب سے بڑی جماعت ہے. پیپلز پارٹی کو نکالنے کا فیصلہ ان کے نزدیک غلط فیصلہ ہے. پیپلز پارٹی سے وضاحت لی جا سکتی ہے, بیٹھ کے لی جا سکتی ہے, لیکن شو کاز نوٹس وغیرہ وہ سمجھتے ہیں جب آپ ایشو کرتے ہیں تو آپ ایک دم اس پارٹی کو جو ہے دیوار سے لگا رہے ہیں. پیپلز پارٹی ظاہر ہے پلٹ کے نہیں آئے گی اس صورت میں. اے این پی نے آلریڈی کہہ دیا کہ ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. تو شہباز شریف چاہتے ہیں کہ ان پارٹیوں کو واپس لایا جائے. اب آج مولانا فضل الرحمان سے جو ان کی ملاقات ہے, اس کے بعد جو کل غالباً پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس ہے, اس سربراہی اجلاس میں شہباز شریف کا موقف پریویل کرتا ہے یا مریم نواز یا انڈائریکٹ نواز شریف کا موقف پریویل کرتا ہے. یہ سب سے امپورٹنٹ ہے, کیونکہ کل پی ڈی ایم کا جو سربراہی اجلاس ہوگا اس میں جو ہے ویڈیو لنک سے نواز شریف بھی شریک ہوں گے, اور اگر شہباز شریف بھی اس میٹنگ میں ہیں تو وہ میرا خیال ہے وہ کروشل ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کل فائنل ڈیسیجن کیا ہوتا ہے. لیکن آج اگر شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کی جو ملاقات ہے اس میں کوئی بریک تھرو ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر غالباً مریم نواز کو بھی, اور نواز شریف صاحب ظاہر ہے وہ وعدے کر دیں گے کل کی ملاقات, کل کی جو اجلاس ہوگا اس میں وہ ڈٹرمن کرے گا کل نواز شریف اگر شہباز شریف کی موجودگی میں کوئی لائن لیتے ہیں تو وہ مسلم لیگ نون کی فائنل لائن ہوگی. صحیح. تو مظہر صاحب, یہ کچھ ذرائع یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر شہباز شریف یہ سمجھتے ہیں کہ اگر نواز شریف مان جاتے ہیں اور انہیں پارٹی کا فل کنٹرول دے دیتے ہیں تو پھر اپوزیشن کی جو دوسری جماعتیں ہیں اور ان ادارے ہیں ان کے ساتھ وہ ڈائیلاگ کریں گے, اور اگر نواز شریف نہیں مانتے تو وہ سیاست چھوڑ دیں گے اور نواز شریف کو یہ بتا دیں گے کہ اب وہ سیاسی کردار ادا نہیں کر سکتے. کیا ماضی کے تناظر میں اور دو مختلف بیانیے موجود اس پارٹی میں چونکہ شروع سے ہیں, تو اس تمام تناظر میں کیا یہ پاسبل ہو سکے گا, کیا شہباز شریف اس قسم کا کوئی ڈیسیژن لے سکتے ہیں؟ مجھے بہت قبل از وقت لگتی ہے بات, میں نے سنی ہے, کل سے میں یہ بات سن رہا ہوں, لیکن مجھے یہ بات بہت قبل از وقت لگتی ہے کہ شہباز شریف سیاست چھوڑ دیں. ابھی تو انہیں مقدمات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ابھی تو انہیں مقدمات سے اپنے آپ کو جو ہے وہ بیل آؤٹ کرانا ہے. ابھی تو ان کے باہر جانے کا کوئی امکان نظر نہیں آتا مجھے, نہ ان کا نہ مریم نواز صاحبہ کا. صحیح. تو ایسی صورت میں وہ یہ کیسے اعلان کر دیں گے کہ میں سیاست چھوڑ رہا ہوں؟ مجھے تھوڑا سا یہ جو ہے قبل از وقت لگتا ہے یہ خبریں. آگے چل کے کیا